अस्सलाम वालेकुम। डॉक्टर ज़ीशान। आजकल मौसम बहार का शुरू हो रहा है। बहार के मौसम में पोलन एलर्जी का मसला हमारे पाकिस्तान में बहुत सारे इलाकों के अलावा ऐसे इलाके जहां पर अमूमी ये मसला नहीं भी है, लेकिन कुछ लोगों के अंदर ये मसला सर उठाता है। उसकी वजह ये होती है कि एलर्जी चूँकि हमारी एक बॉडी का वो रिस्पॉन्स होता है, जो हमारी इम्यूनिटी रिएक्ट करती है किसी भी तरह के एलर्जन या कोई सब्सटेंस जो कोई ऐसे होते हैं, उनको जब बॉडी के अंदर जाते हैं तो उसके मुकाबले में जब हमारी एंटीबॉडीज पैदा होती हैं तो वो उस वक्त जो बॉडी का रिएक्शन है, बेसिकली उसको आप कह लें कि एलर्जी होती है। तो ये कई तरह की होती है, कई किस्म की होती है। ये हवा के जरिए हो सकती है, ये मतलब एक एलर्जी सांस की एलर्जी जिसे कहते हैं, वो हवा के जरिए हो सकती है। हवा में कुछ सब्सटेंस जो हमारे बॉडी के अंदर जा रहे हैं वो एलर्जी पैदा कर सकते हैं। लेकिन कुछ चीज़ें खाने से एलर्जी पैदा हो सकती है, कुछ चीज़ें लगाने से एलर्जी पैदा होती है, मतलब क्रीम्स वगैरह इस्तेमाल करने से एलर्जी भी पैदा होती है। एलर्जी का टॉपिक बहुत बड़ा है। मैं सिर्फ आज इसको जो पोलन एलर्जी है उस पर फोकस करने की कोशिश करूंगा। पोलन एलर्जी पाकिस्तान में बहुत सारे इलाकों में ये मसला है। तो इसमें हमारे सिम्टम्स क्या होते हैं आमतौर पर? कुछ लोगों को यानी ये मसला होता तो है, लेकिन इतना ज़्यादा नहीं होता कि वो खुदा ना खास्ता उनकी कोई एफिशिएंसी जो काम का जो उनका वर्क है उस पर कोई असरअंदाज हो। लेकिन बाज़ औक़ात कुछ लोगों के ऊपर ये जो काम पर जिन पर असरअंदाज नहीं होता वो लोग कुछ चीज़ों को बर्दाश्त कर रहे होते हैं। मतलब इसके सिम्टम्स अगर पता हो तो इसका अच्छा ट्रीटमेंट किया जा सकता है। सिम्टम्स में देखें, रनी नोज हो सकता है, इची नोज हो सकता है, स्नीजिंग हो सकती है, ये आंखों में इची आईज हो सकती है, पानी आंखों से बह सकता है, और खांसी सोर थ्रोट हो सकता है, खांसी का मसला हो सकता है, सांस लेने में मुश्किल हो सकती है। तो ये कुछ चीज़ें हैं जो सिम्टम्स हैं हमारी बॉडी जिनसे हमें पता चल जाता है कि हमें एलर्जी हो रही है। यानी हमारी जो इम्यूनिटी है वो आम तौर पर जब बाकी लोग ठीक होते हैं, लेकिन एक बंदा बीच में उस चीज़ को फेस कर रहा होता है और उस चीज़ की वजह से उसके अंदर ये चीज़ें पैदा हो रही होती हैं, तो उसका इम्यूनिटी जो है वो थोड़ा समझ लें कि ओवर सेंसिटिव है। वो ओवर सेंसिटिव उसकी बॉडी जो है रिएक्ट कर रही है। तो उनके लिए बहुत अच्छा ट्रीटमेंट होम्योपैथी में भी मौजूद है। लेकिन अगर वो कुछ ऐसी चीज़ों पर अमल कर लें जो समझ लें कि जो प्रिवेंटिव तौर पर एज ए प्रिवेंशन जो है वो उसको इस्तेमाल कर लें चीज़ों को। मिसाल के तौर पर उन दिनों में जिन दिनों में उनको ये प्रॉब्लम पैदा होता है, ये साल में कुछ महीने हो सकते हैं, ख़ुसूसी तौर पर ये बहार का जो मौसम है इसमें ये मसला ज़्यादा होता है, तो वो उससे बचा जा सकता है। मसलन अगर वो मास्क का इस्तेमाल कर लें, बाहर ज़रा कम निकलें, अपने कामों को थोड़ा सा उन दिनों में कम कर लें, यानी कुछ इस तरह से मैनेज कर लें अपने काम को। गाड़ी में अगर सफ़र करें तो कोशिश करें कि गाड़ी के जो विंडोज़ हैं वो बंद होनी चाहिए। घर में भी कोशिश करें कि बंद। अच्छा, एक हमारे घरों में उम्मीद तौर पर कारपेट बिछे होते हैं। कारपेट एलर्जी लोग समझते हैं कि पैदा करने का बाइस होते हैं, हालांकि कारपेट एलर्जी को पैदा करने का बाइस नहीं होते, बल्कि कारपेट एलर्जी को रोकने का बाइस होते हैं। लेकिन उनकी एक लाइफ होती है, एक टाइम होता है, 3 से 6 माह। 3 से 6 माह से पहले उनको दोबारा धोना चाहिए, मुकम्मल उनकी क्लीनिंग होनी चाहिए, जो कि हमारे अमूमी तौर पर इसका इंतजाम नहीं किया जाता। और इतनी ज़्यादा डस्ट उसके अंदर पैदा हो चुकी होती है कि वो खुद से डस्ट एलर्जी का बाइस या इस तरह की चीज़ों का बाइस बनता है। तो उससे इसको मैनेज किया जा सकता है। मतलब अगर कारपेट बिछाना है तो उसको 3 से 6 माह के अंदर धोना चाहिए, बहुत ज़रूरी है ये, वरना एलर्जी मतलब सेहतमंद लोग भी बीमार होंगे। अच्छा, फिर इस तरह से एनिमल अगर पेट्स रखे हो, जैसे बिल्ली वगैरह है घर में, अगर किसी ने रखी हुई है तो उसकी भी डैंड्रफ उसकी होती है, उससे भी एलर्जी पैदा होती है। तो ये जो लोगों को मसाइल होते हैं उनको बड़ी जल्दी पता चल जाता है कि मुझे कुछ ना कुछ मसला हो रहा है, और वो पहचान जाते हैं कि बिल्लियों की वजह से हो रहा है, या घर में परिंदे वगैरह जिन घरों में रखे होते हैं। तो ये कुछ थोड़ी सी चीज़ें हैं जिनसे बचा जा सकता है। अब मैं जो बात करूँगा वो है होम्योपैथिक मेडिसिन जो इसमें इस्तेमाल होती है। होम्योपैथी में बहुत सारी मेडिसिन है, लेकिन अकॉर्डिंग टू सिम्टम्स इस्तेमाल होनी चाहिए। अकॉर्डिंग टू सिम्टम उनको अगर आपने लेना है तो वो लिया जा सकता है। हाँ, अलबत्ता मैंने अपने क्लिनिक के लिए कुछ ऐसे कॉम्बिनेशन 2-3 टाइप के बनाए हुए हैं, जो मतलब मुख्तलिफ जब मुझे कोई केस आता है पेशेंट मेरे पास, तो मैं उनको देख लेता हूँ कि इसमें कौन सी मेडिसिन की टेंडेंसी जो है टाइप की टेंडेंसी बॉडी के अंदर मौजूद है, वो वाली मेडिसिन का कॉम्बिनेशन मैं उनको दे देता हूँ। तो कॉम्बिनेशन भी किया जा सकता है, सिंगल रेमेडी भी यूज़ की जा सकती है। तो एलर्जी के लिए बहुत अच्छा ट्रीटमेंट है। मैं आपको कुछ मेडिसिन बता देता हूँ, लेकिन उनको सिर्फ मेडिसिन के नाम बताऊंगा मैं,
تاکہ لمبا ہو جائے گا بہت زیادہ، تو وہ میں آپ کو بتاتا ہوں۔ پہلی میڈیسن ہے اس میں ایلیم سیپا۔ یہ دوا بہتے ہوئے زکام اور نرخرا سے متعلق ہوتی ہے۔ ناک میں بہنے والی رطوبتیں یعنی خراشدار ہوتی ہیں وہ رطوبتیں جو ناک سے بہتی ہیں۔ آنکھوں سے جو پانی بہتا ہے وہ سادہ ہوتا ہے، یعنی ناک سے جو بہتا ہے اس میں خراش ہوتی ہے، لیکن آنکھوں سے جو پانی بہتا ہے وہ سادہ ہوتا ہے۔ یعنی کہ اس کا جو سرد زکام جو گرم کمرے میں بڑھ جاتا ہے اور شام کے وقت عام طور پر اس میں اضافہ ہوتا ہے، کھلی ہوا میں لیکن یہ مریض بہتری محسوس کرتا ہے۔ اچھا، اس میں جو مرطوب موسم ہوتا ہے اس میں بھی زکام اس کو بہت جلدی ہو جاتا ہے، یعنی سرد مرطوب، جس میں یعنی ہلکی سی خنکی ہوتی ہے، ہوا بھی نمدار ہوا ہوتی ہے اور ٹھنڈی ہوا ہوتی ہے۔ دوسری میڈیسن ہے آرسینکم ایلبم۔ آرسینکم ایلبم کو اگر ہم دیکھیں تو اس کی آنکھوں میں جلن ہوتی ہے اور خراشدار پانی بہتا ہے اس کی آنکھوں سے۔ تو اسی طرح سے اگر اس کے کانوں میں سے بھی بدبودار مواد خارج ہوتا ہے، لیکن ناک جو ہے وہ اس میں جس طرح ایلیم سیپا میں ہم نے دیکھا کہ خراشدار پانی ہوتا ہے، اس کے ناک میں بھی خراشدار پانی ہوتا ہے۔ چھینکیں آتی ہیں لیکن اس کو آرام نہیں آتا ان سے چھینکوں سے، مطلب چھینکیں آتی رہتی مسلسل، تو یہ نہیں کہ چھینک آنے کے بعد اس کو کوئی ریلیکس ہو جاتا ہے، ایسا نہیں ہوتا۔ آرسینکم ایلبم کا جو پیشنٹ ہوتا ہے اس کو کھلی فضا میں اس کا آرام نہیں آتا، اس کو بلکہ بند کمرے میں وہ بیٹر فیل کرتا ہے اپنے آپ کو، اس میں اس کو اچھا لگتا ہے۔ اگلی میڈیسن ہے اورانڈو میوری۔ اس میڈیسن میں جو ناک ہے اس میں زکام پانی بہتا ہے، لیکن پھر اس کے بعد کچھ دن تک پانی بہتا رہتا ہے، پتلا پانی، لیکن اس کے بعد یہ سبز اور گاڑھی بلغم میں تبدیل ہو جاتا ہے یا سفید لیسدار مواد بن جاتا ہے۔ یہ میڈیسن اس میں عمومی طور پر اگر اس کے بچے ہوں گے تو ان کی آنکھوں سے بھی پانی بہتا ہے بچوں میں، تو یہ بہت زبردست میڈیسن ہے اگر سمٹمز کے مطابق استعمال کی جائے تو۔ اس میں جو بلغم خارج جب ہونے کے بعد گلے میں ایسا احساس ہوتا ہے جیسے کوئی رگڑ لگی ہو گلے میں، تو بلغم خارج ہونے کے بعد اس کے ساتھ یہ معاملات ہوتے ہیں، تو یہ میڈیسن اپنی سمٹم کے مطابق بہت اچھی ہے۔ اس کے بعد سباڈیلا میڈیسن، اس کے آنکھوں سے پانی بہتا ہے اور اس پیشنٹ کے پپوٹے جو آنکھوں کے وہ سرخ ہوتے ہیں اور ان میں جلن بھی ہوتی ہے۔ ناک اگر اس کی دیکھی جائے تو وہ چھینکیں اس کو بہت زیادہ آتی ہیں، ناک بہتی بھی ہے، زکام بھی ہوتا ہے اور ساتھ میں اس کی پیشانی پر یعنی اس کے فور ہیڈ پر بہت زیادہ درد ہوتا ہے۔ آنکھوں میں سرخی ہوتی ہے، آنسو بہتے ہیں، ناک میں پانی جیسی کثرت سے رطوبت بہتی ہے، اور گلا اس کا گلے میں جب انفیکشن کا آغاز ہوتا ہے تو وہ لیفٹ سائڈ پر پہلے سٹارٹ ہوتا ہے، اور پھر اس کے بعد گاڑھا قسم کا بلغم اس کے گلے میں پیدا ہو جاتا ہے، اور وہ اس کو نگلنا چاہتا ہے، مطلب نکالنا اس کو مشکل لگتا ہے لیکن نگلنا وہ اس کو زیادہ بہتر سمجھتا ہے۔ وہ کھانے میں اگر گرم چیز یا گرم کوئی لیکوڈ جیسے چائے وغیرہ پیتا ہے تو اس سے اس کو بہتری محسوس ہوتی ہے۔ گلے میں اس طرح اس کو احساس ہوتا ہے جیسے گلے میں گولا کوئی پھنس گیا ہو، اس کو ہر وقت وہ نگلنے کی کوشش کرتا رہتا ہے۔ تو اس کی جو کمی ہے مرض کی، وہ گرم چیزیں یعنی گرم مشروب یا کپڑا گرم لینے سے اس سے بہتر محسوس کرتا ہے، اور اس کی زیادتی بھی سردی سے ہوتی ہے اور یا ٹھنڈی کوئی چیز کھانے پینے سے اس کی زیادتی ہوتی ہے۔ اگلی میڈیسن ہے یوفریزیا۔ یوفریزیا جو ہے اس میں بھی آنکھوں کا جو سفید پرتا ہے اس میں سوزش ہوتی ہے، آنکھوں سے بہت زیادہ پانی بہتا ہے لیکن وہ خراشدار ہوتا ہے، یعنی اس کے اندر جلن ہوتی ہے۔ اسی طرح لیکن ناک سے جو پانی بہتا ہے وہ خراشدار نہیں ہوتا، بے ضرر ہوتا ہے۔ مریض کھلی ہوا میں اپنے آپ کو بیٹر فیل کرتا ہے، شام کے وقت اس کو زیادتی محسوس ہوتی ہے۔ اگر وہ کھانسی کرتا ہے تو اس کے ساتھ بہت زیادہ بلغم خارج ہوتی ہے۔ اسی طرح سے ناک سے جو پانی بہتا ہے وہ بے ضرر ہوتا ہے، لیکن گلے میں کافی زیادہ اس کے مسئلہ ہوتا ہے، یعنی بلغم زیادہ خارج ہوتی ہے۔ اچھا، اس کا مرض جو اس مریض کا جو مرض ہے وہ سینسٹیو ہوتا ہے روشنی کے ساتھ، شام کے وقت اس میں اضافہ ہوتا ہے، گھر کے اندر بھی یا گرمی سے اس کے مسائل بڑھتے ہیں، جبکہ اگر اندھیرا ہو یا کافی پیے تو اس سے اس کو کمی محسوس ہوتی ہے۔ اگلی میڈیسن ہے آرسینکم آیوڈیٹم۔ اچھا، یہ جو میڈیسن ہے اس میں جو اس کی جو رطوبتیں ہیں ناک سے بہنے والی وہ بہت زیادہ خراشدار ہوتی ہیں، یعنی جس جھلی سے وہ خارج ہو رہی ہوتی ہیں یا جہاں سے جن جھلیوں سے جلد کی اندر سے گزر رہی ہوتی ہیں وہ ان پہ خراش بھی پیدا کرتی ہیں، اور جھلیاں ان میں انفلیمیشن ہو جاتی ہے،
सूज जाती हैं, वो सुर्खी पैदा हो जाती है उनके अंदर, और ये बुखार भी पैदा करता है फिर। नाक से जो अखराज होता है इसका, वो बहुत पतला पानी जैसा होता है, और ये गले में भी गिरता है और ख़ारिज भी होता है बाहर। लेकिन इसका जो नज़ला है, वो जब जैसे-जैसे उसकी नाक सुर्ख या सूजना शुरू हो जाती है, स्वेलिंग हो जाती है, उसमें सोजिश हो जाती है अंदरूनी तौर पर, तो फिर ये मवाद जो इसका ख़ारिज होता है, वो गाढ़ा होता जाता है और ज़र्द किस्म का हो जाता है। गले में भी इसके टॉन्सिल्स सूज जाते हैं और हलक में इसके काफ़ी जलन होती है। होंठों में और हलक की तमाम झिल्लियाँ जो होती हैं, वो उनमें इन्फ्लेमेशन हो चुकी होती है। साँस में बदबू पैदा हो जाती है, और इसी तरह से इसकी आँखें और कानों में भी बदबूदार मवाद जो है उसका अखराज होना शुरू हो जाता है। अगली मेडिसिन है ऑरम ट्राइफाइलम। अच्छा, ये मेडिसिन जो है, इसके जो रतूबतें हैं वो खराशदारी होती हैं, और ये नाक के जो नथने हैं उनमें पेशेंट के जैसे दर्द होता है, खराशदार इसका मवाद बहता है, ये इन्फेक्शन इन्फ्लेमेशन पैदा करता है। नाक इसकी बंद होती है, जिसकी वजह से मुंह के ज़रिए उसको सांस लेना पड़ता है। नाक में इस तरह से दर्द होता है जैसे उसमें सुराख हो गया हो, किसी ने सुराख कर दिया हो। अगर नाक से जो अखराज होता है उसमें हल्का-हल्का खून भी आता है, यानी खून की जैसे ना बारीक-बारीक लकीरें बन रही होती हैं जो उसका डिस्चार्ज होता है। नाक को ये बार-बार कुरेदता है और उसमें भी खून यानी जारी हो जाता है नाक में, वो यानी ज़ख्म छिल जाते हैं, जैसे उसकी स्किन इतनी ज़्यादा इन्फ्लेमेशन हुई होती है उसके अंदर। अगर गले को देखा जाए तो गले में इसके बहुत ज़्यादा घुटन होती है, स्वेलिंग हुई होती है, जलन होती है। यानी जो जबड़ों के नीचे जो ग्लैंड्स होते हैं उनमें स्वेलिंग हो चुकी होती है, वो सूजे हुए होते हैं। आवाज़ भी इसकी बिगड़ी हुई होती है, गले को बार-बार साफ़ करना पड़ता है। बलगम जो है वो काफ़ी ज़्यादा ख़ारिज होती है इसकी। फेफड़ों में भी दर्द होता है इसके। तो ये इसकी ख़ास अलामत है, यानी गले में अगर ये मसला इन्फेक्शन का बढ़ जाए तो गले में इस तरह की कंडीशन पैदा हो जाती है। अच्छा जी, अगली मेडिसिन है एरिलिया रेसमोसा। ये भी दमा की कैफ़ियत जो होती हैं उनमें, मतलब इसमें खांसी बहुत होती है, और वो खांसी ऐसी होती है जो लेटने से बढ़ती है, और खुश्क खांसी होती है जो आम तौर पर आधी रात के वक़्त आना शुरू होती है। मरीज़ लेटता है तो लेटते ही उसको दमे का जैसे दौरा पड़ जाता है, इस तरह की कंडीशन होती है। खांसी में शिद्दत जो है रात 11 बजे के बाद अमूमी तौर पर होती है। गले में ऐसे लगता है जैसे कोई बाहर से कोई चीज़ जाके गले में फँस गई हो। दम उसका घुटना सा जैसे महसूस होता है। बाहर के मौसम में इसके काफ़ी बढ़ जाता है मसला, ख़ास तौर पर छींकें इसमें बहुत ज़्यादा आती हैं। सीने की हड्डी के पीछे जलन और कच्चेपन का एहसास होता है। हवा का मामूली सा झोंका भी इससे बर्दाश्त नहीं होता। नाक से पानी जैसी पतली खराशदार रतूबत बहुत ज़्यादा बहती है। नाक में जो रतूबत बहती है वो तेज़ होती है और नमकीन होती है। उसका जायका जैसे बहुत ज़्यादा नमकीन सा होता है, और अमूमी तौर पर ये सारा इसके मर्ज़ में ज़्यादती, ख़ास तौर पर खांसी में जो ज़्यादती है वो रात 11 बजे बढ़ जाती है। अगली मेडिसिन है डल्का मारा। डल्का मारा वैसे तो ये आम तौर पर जब गर्मियाँ ख़त्म हो रही होती हैं और उन दिनों में दिन अमूमी तौर पर गर्म होता है और रातें आहिस्ता-आहिस्ता ठंडी होना शुरू हो जाती हैं, ऐसे मौसम में डल्का मारा बहुत अच्छी काम करती है। इसमें भी निज़ाम पर भी काम करती है। सर्द मौसम में आने वाली जो शिकायत हैं, उनमें ये बहुत अच्छा काम करती है। इसमें जो नाक की कैफ़ियत होती है, खुश्क ज़ुकाम होता है इसमें, नाक मुकम्मल तौर पर बंद होता है। बारिश से, ज़रा भी बारिश होती है तो उससे भी नाक बंद हो जाता है। गाढ़ी ज़र्द किस्म की बलगम निकलती है। उसमें जो खरिंड होते हैं वो खून जैसे उसमें होता है, जैसे इन्फेक्शन के बाद की कैफ़ियत होती है। ये पेशेंट जो है, इसको ठंडी हवा ज़रा भी नाक को लगती है तो बहुत सेंसिटिव होता है उससे। ये नाक में हमेशा कोशिश करता है कि मैं कोई गर्म कपड़ा ऊपर रखूँ, या नाक को ठंडा नहीं होने देता, नाक को गर्म रखता है, क्योंकि ये बर्दाश्त ही नहीं कर पाता ज़रा सी भी ठंडी हवा को। और इसी तरह इसकी जो मुँह की कैफ़ियत होती है, उसमें ज़ुबान खुश्क होती है, खुरदरी होती है, लेकिन गले में ख़राश होती है इसके। इसके बलगम का अखराज होता तो काफ़ी ज़्यादा है, लेकिन पेशेंट को काफ़ी ज़्यादा खाँसना पड़ता है बलगम को निकालने के लिए। डल्का मारा का पेशेंट जो होता है वो सर्दी से उसके मसाइल बढ़ते हैं, और या नमदार हवा जब होती है उसमें, या बारिश के मौसम में इसके मसाइल बहुत बढ़ते हैं। लेकिन इसकी कमी जो है वो चहलकदमी से, चलने फिरने से, या इसको जिस्म को गर्म करने से
اس میں کمی ہو جاتی ہے اس کے مسائل۔ اچھا جی، اگلی میڈیسن ہے امبروشیا۔ اس میں جو ناک ہے اس کا پانی کی طرح پتلا سا زکام ہوتا ہے، اس میں چھینکیں بہت آتی ہیں، پانی جیسی رطوبت بہتی ہے، ناک سے خون بھی آتا ہے، اور ناک ایسے احساس ہوتا ہے جیسے بند ہو گیا ہو۔ سانس کی نالیاں اور اس کی شاخیں جو ہیں ان میں بھی خراش پیدا ہوتی ہے، دمہ کی طرح کی کھانسی کھکھراہٹ والی ہوتی ہے، آنکھیں اس کی جلن اور چبھن ہوتی ہے، آنکھوں میں آنسو بہت زیادہ نکلتے ہیں، یعنی آنکھوں سے بھی پانی کا ڈسچارج ہوتا ہے۔ اگلی میڈیسن ہے نیٹرم آرسینکم۔ اس میں ناک میں نزلہ ہوتا ہے، پانی جیسا اخراج ہوتا ہے لیکن یہ حلق میں گرتا ہے، ناک کا باہر احساس ایسا ہوتا ہے جیسے ناک بند ہے اور ناک کی جڑ میں درد ہو رہی ہے، تو حلق میں گڑا لیکن بے ضرر زرد قسم کا کف گرتا ہے، ناک میں کھرنڈ بھی آتے ہیں، آنکھیں اس میں اشوب چشم ہوتا ہے، آنکھوں سے پانی بہتا ہے، آنکھیں کمزور محسوس ہوتی ہیں، اور اسی طرح سے ہوا میں اس کے بہت سینسٹیو ہو جاتا ہے، بہت اس کے آنسو یعنی پانی بہنا شروع ہو جاتا ہے۔ صبح کے وقت آنکھیں اس کی جو پانی سے اس طرح کا پانی چپچپا ہوتا ہے کہ جڑی ہوئی ہوتی ہیں عام طور پر، اور اگر اس کے گلا بھی دیکھا جائے تو گلے میں سرخ اور چمکدار قسم کا ہوا ہوتا ہے، یعنی سوجا ہوا ہوتا ہے، بہت زیادہ انفلیمیشن ہوتی ہے، کھانسی کرتا ہے، سبز رنگ کا اس کا مواد نکلتا ہے، سینے اور دل کے آس پاس اس کے گھٹن محسوس کرتا ہے۔ اگلی میڈیسن ہے جسٹیشیا۔ جسٹیشیا کا اس کی سمجھ لیں کہ جیسے ایلیم سیپا یا یوفریزیا ہے اس طرح کی قسم کی کیفیات ہوتی ہیں پیشنٹ کی۔ اس میں خشک گلا ہوتا ہے، نگلنے سے درد ہوتا ہے اس میں، اور یعنی لیسدار قسم کا اس کا جو ہوتا ہے بلغم جو خارج ہوتا ہے، لیکن کھانسی اس کی خشک ہوتی ہے بالکل، اور سینے کے نیچے والے حصے سے شروع ہوتی ہے اور وہ زور لگا کے کھانسی کرتا ہے حتیٰ کہ گلا اس کا بیٹھ جاتا ہے، اور اس کا دم بھی گھٹتا ہے، یعنی جیسے تنگی تنفس ہو، سانس لینے میں اس کو بہت مشکل محسوس ہوتی ہے، کھانسی کے ساتھ ساتھ چھینکیں بھی آتی ہیں، سانس کے لیے شدید یعنی تنگی ہوتی ہے اور ساتھ ساتھ کھانسی آتی ہے، ذرا سا بولتا ہے، ذرا سا سانس لیتا ہے تو اس کو اتنا سینسٹیو ہوتا ہے کہ کھانسی اس کے سینے سے اٹھنا شروع ہوتی ہے، سینے کے نیچے سے اٹھتی ہے کھانسی اس کی۔ اگلی ہماری میڈیسن ہے برومیم۔ برومیم بھی اس میں بھی سانس کے مسائل بہت زیادہ اس میں پائے جاتے ہیں، یعنی سانس اس کی جو بہت سینسٹیو ہوتا ہے، اس میں ناک جو ہے زکام ہوتا ہے، رطوبت بہت یعنی خراش دار ہوتی ہے، وہ ناک کو چھیل دیتی ہے، درد ہوتا ہے، عمومی طور پر یہ دائیں سائڈ والا جو آپ کا نتنا ہوتا ہے وہ بلاک ہوا ہوتا ہے، ناک کی جڑ میں بہت دباؤ ہوتا ہے، اور اس کا جو گلا ہے وہ شام کو اکثر بیٹھ جاتا ہے، ٹونسل جو اس کے ہیں وہ سوجے ہوئے ہوتے ہیں، ان میں درد بھی ہوتا ہے، اور ایسے لگتا ہے جیسے سرخ خون کی رگیں اگر ان کا معائنہ کیا جائے تو خون کی رگیں جیسے ابری سی ہوئی ہوتی ہیں، سانس لینے کے دوران سانس کی نالی میں سرسراہٹ بھی ہوتی ہے، اور اس کا جو سانس ہے اس میں ٹھنڈک سی محسوس ہوتی ہے۔ اس کی عام طور پر جو زیادتی ہوتی ہے شام سے لے کر آدھی رات کے درمیان میں یہ اس کا مرض بہت زیادہ بڑھ جاتا ہے، گرم کمرے میں بھی اس کا مرض بڑھتا ہے، یا گرم مرطوب موسم جیسا ہوتا ہے، نمی ہو اور گرمیوں کا موسم ہو تو اس میں اس کا مرض بڑھتا ہے، لیکن اس کے مرض میں جو کمی ہوتی ہے وہ جب یہ موومنٹ کرتا ہے باڈی کو، باڈی کی ایگزرشن کرتا ہے، یعنی کوئی سمجھ لیں ایکسرسائز کرتا ہے یا چلنا پھرنا شروع ہوتا ہے تو وہاں پر اس کی جو کمی ہوتی ہے اس سے اس کو آرام ملتا ہے باڈی کو۔ اس کے علاوہ بہت سی میڈیسنز ہیں، مطلب لائکوپوڈیم ہے، کاربو ویج ہے، اور اس طرح بہت ساری میڈیسنز ہیں، تو یہ بہت لمبا ہو گیا، پھر انشاءاللہ اگلے کسی پروگرام میں اگلی پھر کریں گے بات۔ تو یہ میں نے کچھ میڈیسنز یہاں پر ان کے نام لیے ہیں، لیکن یہ مقصد یہ بتانے کا یہ ہے کہ یہ ہومیوپیتھک